अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में इंतखाबात तो हो गए हैं, लेकिन अब भी इंतखाबात का माहौल है कि ठंडा होने का नाम ही नहीं ले रहा। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही है, दूसरी तरफ हमने देखा कि सिंध में JUI ने भी आज जो है वो तकरीबन रोड ब्लॉकेज की है और एहतजाज किया है, और उनके सपोर्टर्स ने बड़ी तादाद में सड़कों पे आकर इलेक्शन के नताइज को मुस्तरद किया है। और साथ साथ जो बड़े हैं इस मुल्क के सियासी जमातों के, वो आपस में मिल बैठ गए हैं और उन्होंने इत्तेफाक किया है कि जी हम हुकूमत साजी और साथ साथ पाकिस्तान को अब मज़ीद हॉल्टिंग सिचुएशन में नहीं रख सकते और हमने आगे बढ़ना है। और हो सकता है कि आने वाले दिनों में हर तरफ से बर्फ़ पिघलना शुरू हो जाए। लेकिन असल मसला आ गया है फॉर्म 45 का। फॉर्म 45 में अब जो PTI के लोग क्लेम कर रहे हैं फॉर्म 45, और जो उनकी अपोजिशन के लोग क्लेम कर रहे हैं, जिसमें PMLN बिलखुसूस और JUI KPK में तो और ANP, अब मसला ये आ रहा है कि जी वो फॉर्म 45 जो है वो मैच नहीं कर रहे। अब इसमें कौन सी पार्टी है जिसने ये सारा पहले प्लान किया, या फॉर्म 45 जाली ऑलरेडी अवेल हुए उनको, या उन्होंने जाली फॉर्म 45 बनवाए, या फिर उन दोनों में से कोई एक झूठ बोल रहा है। अब पंगा जो है वो चला गया है अदालत में, और आज अभी जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो मुझे पता चला है कि जी इलेक्शन अपना कोर्ट ने भी जो है वो फ़िलहाल इलेक्शन कमीशन को मना कर दिया कि जी आप नताइज जारी ना करें। और इस्लामाबाद से जो शुएब शाहीन साहब हैं, उन्होंने बड़े बड़े एलिगेशंस लगाए हैं, उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की हैं। उन्होंने क्या कहा है, पहले आए ज़रा उनको सुन लें। मेरे केस में जो टोटल वोट का डिफरेंस है, वो डिफरेंस ही उसके हासिल शुदा वोटों से ज्यादा है। और पूरा तमाम हमारे केसों में एक यूनियन काउंसिल ऐसी नहीं है जिसमें वो लोग जीते हों, एक यूनियन काउंसिल। अच्छा, फिर एक और बात बुखारी साहब ने आपको बताया, मुस्तफा नवाज खोकर TLP जमात इस्लामी हमारे साथ राब्ते में है, वही फॉर्म 45 हमारे पास है, उसी की कार्बन कापी उनके पास है, और वही रिजल्ट जो हमें दिया गया उनको दिया गया। तो RO से पूछता हूं, वो स्पेस से, खला से, या अल्लाह ताला ने उनको कोई ख्वाब में कुछ चीज आई है, वो कहां से ये रिजल्ट लेकर आए, उसका हमें नहीं पता चला। जी दोस्तों, अब आपने ये सारा मामला सुना। ये शुएब शाहीन साहब इस्लामाबाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट में इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, और जो नताइज पहले मीडिया पे दिखाए गए, पहले तो मीडिया नताइज का भी मैं आपको बता दूं कि देखें, फॉर सपोज हमारे पास नताइज आते हैं 2%, 3%, 5%, 15%, 25%, पहले यही होता है। पहले 2-3 घंटों के अंदर अंदर आपको 24-25% नताइज आना शुरू हो जाते हैं, और फिर कम्युनिकेशन मीन्स का हवाला दिया जा रहा है। अब हर तरफ से अजीब व गरीब किस्म की खिचड़ी पक रही है। लेकिन PMLN के अंदर जो बड़े बैठे हैं, उन्होंने नवाज शरीफ साहब को ये मशवरा दिया है कि जी आप वजारत उज़्मा ना लें। PMLN को वजारत उज़्मा लेने की बजाय पंजाब की वजारत आला लेकर पंजाब में अपने आप को मजबूत करना चाहिए, और पंजाब के लोगों को जो PMLN समझती है प्रॉब्लम्स दरपेश आए हैं पिछले 5 साल के अंदर अंदर, बिलखुसूस 3.5 साल जो इमरान खान की हुकूमत में, जो ये समझते हैं, इनकी जो राय है, तो उन अवाम का ट्रस्ट बहाल करना है और अवाम को जो है वो रिलीफ देना है और पंजाब में अपने आप को मजबूत करना है। तो उसके लिए हमारा फोकस पंजाब होना चाहिए, और फेडरल में आप भले पीपल्स पार्टी को सपोर्ट दे दें ताकि पीपल्स पार्टी जाके वफाक में हुकूमत बनाए, और ज़ाहिर बात है कुछ शेयरिंग फार्मूला होगा। लेकिन जो बड़ी कुर्सी है वजारत उज़्मा की, PMLN के जो बासर बड़े अंदर के लोग हैं, उन्होंने ये मशवरा दिया है। लेकिन इस बहस व मुबाहिसे के दौरान शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उनकी ये राय थी कि नहीं, हमें पहले तो अपनी स्ट्रेंथ शो करनी है कि जी हम हैं कितने, पहले हम उस पर काम करें। और उन्होंने स्टेप बाय स्टेप, लेकिन वो वजारत उज़्मा छोड़ने के हवाले से, या PMLN की तरफ से वजारत उज़्मा ना लेने की जो एक राय आई है PMLN के बासर लोगों से, तो उसको वो अभी तक उस पर कायल नहीं हो सके हैं, या वो अभी तक उस राय के साथ मुत्तफिक नहीं है। उनका ये मानना है कि नहीं जी, हमने एक कंटिन्यूएशन करनी है, और जहाँ पे काम छोड़ा था हमने इलेक्शन से पहले, वहीं से हम चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता स्लोली ग्रेजुअली बेहतर करें, और उनकी ये राय आई है। लेकिन बहरहाल PMLN से क्रेडिबिलिटी का बड़ा इशू आ रहा है अंदर से कि जी देखें, इंतखाबात भी मुतनाज़ हो गए हैं, इंटरनेशनल मीडिया में बदनामी हो रही है, तो बेहतर यह है कि नवाज शरीफ साहब मज़ीद ये वज़न ना उठाएं और वजारत उज़्मा को जाने दें,
اور پنجاب میں مریم بی بی کو وزیر اعلیٰ کی سپورٹ دلوا کر ان کو وزیر اعلیٰ بنوائیں، پیپلز پارٹی کی سپورٹ لیں، اور دونوں جماعتیں جو ہیں ان کے جو دیگر اتحادیے، تو آپ یہ سمجھیں کہ پی ڈی ایم 2 ٹائپ جو ہے وہ ایک گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں یہ تمام جماعتیں آ رہی ہیں۔ ساتھ ساتھ ایم کیو ایم کی بھی ملاقات ہوئی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب سے، اور ایم کیو ایم کا یہ کہنا ہے کہ جی فی الحال ہم نے صرف ایک دوسرے کو مبارکباد دی ہے، لیکن ایم کیو ایم کو میسج یہ دیا گیا کہ جی آپ نے میاں صاحب سے ملنا ہے اور میاں صاحب کی آپ نے حمایت کرنی ہے۔ تو آپ یہ سمجھیں کہ ایم کیو ایم نے آلریڈی اس وقت تک کی جو اپڈیٹ ہے، اب آگے زرداری صاحب سے ایم کیو ایم والے ملتے ہیں، پھر وہاں پہ ان کا جو ہے وہ مائنڈ چینج ہوتا ہے یا زرداری صاحب ان کو قائل کرتے ہیں تو الگ بات ہے، لیکن میسج ایم کیو ایم کو یہی ہے کہ فی الحال آپ نے پی ایم ایل این کی کیمپ میں جانا ہے، اور انہوں نے اسی لیے پہل کی اور وہ وہاں گئے بھی صحیح، اور وہاں پہ ان کو اندر کھاتے انہوں نے اپنی سپورٹ کا یقین بھی دلایا کہ جی اگر آپ گورنمنٹ فارم کرتے ہیں تو آپ ہمیں کراچی کے لیے کوئی اچھا پیکیج دیں تاکہ ہم بھی اپنے لوگوں کو جا کے بولیں کہ جی دیکھیں آپ نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے اور ہم آپ کے لیے جو ہے وہ یہ لائے ہیں۔ اور وہاں پہ کچھ مذاق میں جو ہے وہ کچھ ایسی باتیں ہوئیں جو کہ ماضی میں جو بیانات آتے رہے ان پر بھی ان کی ہنسی مذاق ہوا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے وہ 1100 ارب روپے کے پیکیج کا بھی پوچھا جو کہ انہوں نے دیا تھا کہ جی کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ تو بہرحال تو آلریڈی پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم کی ملاقات سے لگ رہا ہے کہ یہ دونوں جماعتیں اگر پی ایم ایل این فیڈرل گورنمنٹ بناتی ہے تو ایم کیو ایم ڈیفینیٹلی اس کو سپورٹ کرے گی، اور اگر پیپلز پارٹی بناتی ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ ایم کیو ایم کو پھر کہیں اور سے میسج آ جائے کہ جی اب آپ سندھ میں پیپلز پارٹی کے ساتھ جائیں اور حکومت میں بھی اپنا شیئر لیں۔ تو کوئی اس قسم کی ابھی انکلیئرڈ ایک سچویشن بنی ہوئی ہے، لیکن اسٹل چانسز ہیں۔ زرداری صاحب کی کوشش ہے کہ جی بلاول وزیر اعظم بنے، پیپلز پارٹی کے جیالوں کی کوشش ہے کہ جی بلاول وزیر اعظم بنے، لیکن جو صورتحال ہے اور جو قومی اسمبلی میں نمبر گیم ہے، کیونکہ حکومتیں نمبروں پہ بنتی ہیں، خواہشات پہ نہیں بنتی ہیں یا اعلانات پہ نہیں بنتی ہیں، تو جو نمبر گیم ہے اس وقت وہ پی ایم ایل این کو زیادہ فیور کر رہی ہے، کیونکہ انڈیپینڈنس کا بھی فیصلہ ہونا ہے، اور پی ٹی آئی آلریڈی کہہ چکی ہے کہ جی وہ نہ نون لیگ کے ساتھ کوئی اطاعت کرے گی نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی اطاعت کرے گی۔ تو اٹ مینس کہ باقی جو جماعتیں بچ جاتی ہیں ان کی سیٹیں ملا کے بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ ساری جماعتیں ان کو سپورٹ کریں، تو موسٹ لائکلی ایک پی ڈی ایم فارمیٹ گورنمنٹ بننے جا رہی ہے۔ لیکن اب جو چیئر ہے پی ایم کی، کیا وہ بلاول اس پہ بیٹھتے ہیں یا شہباز شریف خود بیٹھ جاتے ہیں، یا پھر کوئی اور نیا چہرہ بھی وزارت عظمیٰ کے لیے سامنے لایا جا سکتا ہے جس پر دونوں جماعتیں راضی ہوں، اور اگر کوئی نیا چہرہ آتا ہے تو موسٹ لائکلی پھر ہو سکتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اگلی کابینہ کا حصہ نہ بنے۔ تو اٹ ڈپینڈس کہ واٹس گوئنگ آن، لیکن اس وقت بہت سی چیزیں پولیٹیکل جو موورز اینڈ شیکرز ہیں ان کی ٹیبل پہ موجود ہیں اور بڑی بڑی بحث مباحثے ہو رہے ہیں، اینڈ آئی بلیو کہ شاید کل پیپلز پارٹی نے زرداری ہاؤس اسلام آباد میں شاید کوئی اجلاس بلایا ہے اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا، اس میں سے پھر زیادہ باتیں اور مزید واضح طور پر کھل کر سامنے آئیں گی کہ جی آخر حکومت کون بنا رہا ہے، آخر جو ہے وہ اقتدار کا ہما کس کے سر بیٹھتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آخر میں مجبوری ہے آپ کا اس چینل کو سبسکرائب کرنا بڑا ضروری ہے، اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیے۔ بہت شکریہ۔